हेलो दोस्तों, आप लोग मौलाना महमूद मदनी को तो जानते ही होंगे। वह राज्यसभा के पूर्व सांसद भी रह चुके हैं। दारुल उलूम के देवबंद ने उनके बारे में कुछ बोला है। मैं आपको ये बयान ज़रूर सुनाऊंगा कि दारुल उलूम के देवबंद के उलमाओं ने उनके लिए क्या बोला है और उवैसी साहब के लिए क्या बोला है। मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगा। आप उनके बयानात सुन सकते हैं। दोस्तों, फाइनली दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी ने हज़रत मौलाना महमूद मदनी के उस बयान पर कि जो हज़रत मौलाना महमूद मदनी ने जनाब असदुद्दीन ओवैसी के बारे में दिया है कि जनाब असदुद्दीन ओवैसी भड़काऊ भाषण देते हैं, इस बात की तायीद हज़रत मौलाना महमूद मदनी ने सुशांत सिन्हा के इंटरव्यू में की थी। लेकिन दोस्तों, अब फाइनली दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी ने इस ताल्लुक़ से अपना बयान जारी कर दिया है। आखिरकार दोस्तों, दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी ने इस ताल्लुक़ से क्या कुछ कहा है, हम इस पूरी वीडियो के अंदर सुनेंगे। और दोस्तों, यही नहीं बल्कि दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी के इस बयान की तायीद हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी ने भी की है। लेकिन दोस्तों, आप सबसे पहले दारुल उलूम देवबंद के मोहतमीम हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी का यह बयान सुनिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मौलाना महमूद मदनी साहब के इंटरव्यू के सिलसिले में मेरे नाम एक मैसेज सबसे पहले गालिबन यूसुफ साहब नामी किसी साहब ने भेजा था, और उसके बाद उस क्लिप की कॉपी मेरे पास 50 नंबर से आ चुकी है और मुसलसल आ रही है। चूँकि उसने मुझको मुखातब बनाया गया है, इसलिए मेरे लिए उसकी वजाहत करना ज़रूरी है। ये मुझे मालूम नहीं कि ये किसी पुराने इंटरव्यू की क्लिप इस वक्त शाये की जा रही है, ये कोई नया इंटरव्यू है। जहाँ तक उसके मौजू का ताल्लुक़ है तो यकीनन मुझे मौलाना महमूद साहब के इस अंदाज़ कलाम से बिल्कुल इत्तफाक नहीं है। नज़रियाती एतबार से किसी से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अपने इख्तलाफ के इजहार का तरीक़ा मुनासिब होना चाहिए, और ख़ास तौर से इस वक्त जबकि मुसलमान दो मसलों की वजह से इंतहाई तशवीश में और तकलीफ़ में हैं। एक वक्फ तरमीमी बिल का मसला है, दूसरे तौहीन रिसालत का मसला है, और यकीनन सलाहुद्दीन ओवैसी साहब इस सिलसिले में बेबाकी के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। तो उनके साथ अपने इख्तलाफ का इजहार जिन अल्फाज में मौलाना महमूद साहब ने किया है, ये बिल्कुल नामुनासिब है। एंकर के हर सवाल का जवाब देना भी ज़रूरी नहीं होता, उसको अवॉइड भी किया जा सकता है। साफ कहा जा सकता है कि इस मसले पर मैं अपनी राय नहीं दूंगा, और अगर राय भी देनी हो तो शख्सियात का के एहतराम का और उसके मकाम व मर्तबे का ख्याल करना चाहिए। इसलिए मैं इस इंटरव्यू से अपनी लाताल्लुक़ी का इजहार करता हूँ। जहाँ तक ताल्लुक़ है उनकी इल्मी सलाहियत या उनके शूरा की रुकनीत का, वो मसला अलग है, और उसका ताल्लुक़ तन्हा मेरी ज़ात से नहीं बल्कि पूरी मजलिस शूरा से है। इसलिए मैं उस मसले पर कोई तबसरा इस वक्त नहीं करूँगा। बहरहाल जो हुआ ये मुनासिब नहीं हुआ है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और अब दोस्तों, आप हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी की यह ऑडियो भी सुनिए कि जिसमें हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी ने साफ तौर पर यह बात कही है कि ऐसे वक्त में हज़रत मौलाना अबुल क़ासिम नोमानी का बयान आना यकीनन इंतशार को ख़त्म कर देगा। हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल क़ासिम नोमानी साहब दामत बरकातुहुम मोहतमीम दारुल देवबंद का ये बयान बहुत ही लायक तहसीन है। उन्होंने वाकई दारुल उलूम की क़यादत का के मनसब की ज़िम्मेदारी का हक़ अदा किया। अल्लाह ताला
ہمارے دارالعلوم کو تمام فتنوں اور اختلافات سے محفوظ رکھے اور صحیح راہ پر چلنے کی ہم سب کو اور تمام مسلمانان ہند کو خاص طور پر اپنے بزرگوں کی قیادت میں توفیق عطا فرمائے۔ بہت ہی ممنون ہیں ہم سب، سخت انتشار کی کیفیت تھی، لیکن انشاءاللہ اب بالکل انتشار ختم ہو جائے گا اور ہمارے اکابر کا موقف بالکل واضح ہو جائے گا۔ جزاکم اللہ۔ میں سجاد نعمانی ہوں۔ اور دوستو، ایسے ہی حضرت مولانا سجاد نعمانی نے جناب اسد الدین اویسی کے بارے میں ملت ٹائمز پر شمس تبریز کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ جو لوگ جناب اسد الدین اویسی پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ اویسی بی جے پی کی بی ٹیم ہے، آخرکار وہ لوگ ثبوت کیوں نہیں پیش کرتے ہیں؟ آئیے دوستو، خود حضرت مولانا سجاد نعمانی کی ہی زبانی سن لیتے ہیں۔ اسد الدین اویسی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بہت سارے لوگ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ریلیوں میں بھیڑ آ رہی ہے، کچھ لوگ ان کے خلاف بھی ہے، لگاتار جو بڑی بڑی پارٹیوں کے لیڈرز سے کہہ رہے ہیں کہ بی جے پی کے ایجنٹ ہیں، بی جے پی کو جتانے کے کام کر رہے ہیں اور ان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے۔ جو لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ان کو ثبوت پیش کرنا چاہیے، بغیر کسی ثبوت کے ایسی باتیں کہہ دینا یہ تو شرافت کے خلاف ہے۔ شریعت کے خلاف تو بعد میں ہے، انسانیت اور شرافت کی بھی خلاف بات ہے۔ وہ بہت باصلاحیت ہمارے ساتھی اور دوست ہیں اسد الدین اویسی، اور انتہائی کانفیڈنٹ، ڈائنامک، ایجوکیٹڈ شخص ہے، اور مسلمانوں کی سیاسی قیادت کرنے کی جو صلاحیتیں درکار ہیں وہ ان کے اندر سب ہیں۔ دوستو، کافی دن سے حضرت مولانا محمود مدنی کے تعلق سے یہ تمام چیزیں وائرل ہو رہی ہے کہ حضرت مولانا محمود مدنی نے ایسا بیان دیا ہے، لیکن اس میں ہمارا سوچنا یہ ہے کہ یقیناً حضرت مولانا محمود مدنی نے جناب اسد الدین اویسی کے بارے میں اس سے پہلے بھی کچھ ایسے بیانات دیے تھے، لیکن انہوں نے اپنے بیانات سے رجوع کر لیا تھا ایسے وقت میں کہ جب اکثر مسلمانوں کی تعداد اس بیان کی مخالفت کر رہے ہیں، تو ایسے وقت میں جب پوری امت انتشار کا شکار ہے، تو ایسے وقت میں حضرت مولانا محمود مدنی کو اب بھی مسلمانوں سے اور جناب اسد الدین اویسی کے سلسلے میں جو بیان دیا ہے اس سے رجوع کر لینا چاہیے، کیونکہ اس وقت حضرت مولانا محمود مدنی ہمارے بڑے ہیں اور مسلمانوں کے لیڈر بھی سمجھے جاتے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے غلط بیانی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس بیان پر اٹل رہنا یقیناً یہ غلطی کہلاتی ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے دوستو، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم لوگ حضرت مولانا محمود مدنی کے بارے میں غلط تبصرے کریں یا ان کو نعوذ باللہ گالیاں دے، ایسا مسلمانوں کو نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ بات کہنی چاہیے کہ غلط بیانی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو اپنے اس بیان سے رجوع کر لینا چاہیے۔ آپ لوگ اس سلسلے میں کیا سوچتے ہیں وہ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔